अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। अलशफा इंटरनेशनल हस्पताल इस्लामाबाद की पार्किंग के अंदर, सामने पार्क के अंदर मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी फैसले को आए हुए भी 24 घंटे गुजर चुके हैं, ताहाल कैदी नंबर 804 को यहाँ मुंतकिल नहीं किया गया। आखिर इस सारे मामले के अंदर रुकावट कौन है? कौन कमजरफी, नीचपन, छोटेपन की इंतहा कर रहा है? इस हवाले से बात करनी है। इस्लामाबाद के अंदर क्या डिप्रेशन और एंजाइटी चल रही है, ये भी आपके सामने रखनी है। और किसको किसको सबसे ज़्यादा तकलीफ है कि इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया जाए? कौन कह रहा है कि ये कोई ट्रिप नहीं लगी हुई कि आपको अडियाला से निकालें, आपको अलशफा लेके आएँ, आपको बनिगाला लेके जाएँ, आपको नथिया गली लेके जाएँ? यानी इस्लामाबाद के अंदर क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, इस पर हमने बात करनी है। मेरे साथ सहाफ़ी अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब भी हैं। एक चीज़ एक चीज़ जो आज नीचपन की इंतहा हुई है, वो ये हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो कल फैसला दिया था खान को अलशफा अस्पताल मुंतकिल करने वाला, उसको चैलेंज कर दिया गया है। उसके खिलाफ जो है वो नजर षानी अपील 24 घंटों के अंदर अंदर दायर कर दी गई है कि ये फैसला खिलाफ आइन है, लिहाजा इस फैसले को रिवर्स किया जाए। दो चीज़ें आपको बता दूं, फिर अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब बात करते हैं। एक तो हम मुकम्मल कोशिश कर रही हैं, मुकम्मल अदालत के एहतराम के अंदर कि अलशफा इंटरनेशनल अस्पताल से दूर रहकर रिकॉर्डिंग की जाए, ताकि किसी किस्म की कोई अदालती हुक्म की वायलेशन ना हो। दूसरे नंबर पे, चाहे जो रुकावट डाल रहे हैं, जो जाती उम्रा के अंदर बैठे हुए हैं, जो इस वक्त डिप्रेशन का शिकार हैं, जो डीलों के एक्सपर्ट हैं कि ये कोई डील तो नहीं हो रही, वो चाहे जो भी कर ले, चाहे अदालतों के अंदर आप जाएं, चाहे इसको चैलेंज करें, खान को अस्पताल तो मुंतकिल करना पड़ेगा और खान अस्पताल मुंतकिल होगा। अब ये सारे डिप्रेशन ज़्यादा मरीज, ठुकराए हुए लोग क्या हरकतें कर रहे हैं, इस पर ज़रा कोहिस्तानी साहब रोशनी डालते हैं। देखें फैसल तारड़ साहब, एक तो ये जो नसरसानी अपील दायर की गई है, इससे तो मुस्लिम लीग नून ने अपनी नीयत वाज़े दिखा दी। जो नवाज शरीफ साहब ये बात बताते होते थे एक ज़माने में कि जी मैंने तो सबको माफ़ कर दिया है और मैं तो मतलब बहुत बड़े दिल का आदमी हूँ, हाँ, तो इंतकाम। हाँ वो सारे, मैं इंतकामी कोई कार्रवाई नहीं चाहता, तो वो सारी चीज़ें जो है वो अब दफन हो गई है इस एक ही। अपनी बीमार एलिया का जिक्र करते थे कि लोग उनकी सेहत का मजाक उड़ाते थे, ये है वो है, हम बड़े दिल वाले हैं, हम एलिया को अस्पताल छोड़ के आए थे। अब हाँ एक शख्स अडियाला में बीमार है और ये अदालतों में जा रहे हैं कि भाई खबरदार मुंतकिल ना करें। हाँ, तो ये सूरत हाल है। दूसरी बात ये है, जहाँ तक अभी ये जो नज़रसानी अपील दायर की गई है, ठीक है, देखो ये नज़रसानी अपील तो फिर उसी बेंच के सामने जाएगा सुप्रीम कोर्ट का जिसने फैसला दिया है, हाँ, ठीक है, और जिसने फैसला दिया है उसके सामने जाएगा। और दूसरी बात यह है कि जब तक इस नज़रसानी अपील को सुप्रीम कोर्ट का बेंच नहीं सुनता, उस वक्त तक उस वक्त तक या कोई फैसला नहीं करता, सुनना तो छोड़ो, उस नज़रसानी अपील के ऊपर कोई फैसला नहीं करता, उस वक्त तक सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला बरकरार है, हाँ। ठीक है। और इसके मुताबिक आज के दिन इमरान खान को शायद अलशिफा हॉस्पिटल आई एड में जो है, आई एड था या एच एच एड एच आई एड एड एच सामने है, हाँ, दोनों इकट्ठी ही है, इकट्ठे ही है, ठीक है, तो वहाँ पर उनको मुंतकिल किया जा सकता है, ठीक है। रात को मैं वहां पर आपको, नहीं, यहाँ पर। हाँ यहाँ पर, तो ठीक है, हम ज़रा थोड़ा दूर बैठ के रिकॉर्ड करते हैं चीज़ों को। फैसल तारड़ साहब, मैं ये बताऊं कि इस चीज़ में फैसल तारड़ साहब ये कह रहे थे कि बहुत सारे लोग जा रहे हैं वहाँ पे, हम भी जाते हैं, मेरी एक राय ये थी कि हम नहीं जाते, नहीं, ठीक मैंने है तो रात को भी गाड़ी में बैठकर रिकॉर्डिंग की है। जी। तो बात ये है मेरे भाई के, वहाँ पे अब है तो थोड़ा सा फासला, अब जब भी हमें खबर आने से, वहाँ से अडियाला से निकलेगा तो हमारे पास वहाँ पर बंदे हैं, हम और भी नज़दीक जाके चीज़ों को कवर कर लेंगे। हाँ। बात यह है, पूरी रात भी वहाँ पे हमने चीज़ों को देखा है। अडियाला रोड पे एक बंदा खड़ा था, जो मुझे रात भर उसने वीडियोस दी है, जो मैं आपको साथ में शो करूँ। बारिश हो रही थी, बारिश में वो बंदा वहाँ पे खड़ा था कि इमरान खान को लेके आएंगे और मैं रिकॉर्ड करके दूंगा, हाँ, हाँ। मैं वो भी आपको दिखाऊंगा। लेकिन बात यह है कि जो अभी मेन मुद्दा है उसकी तरफ आ जाते हैं कि मुस्लिम लीग नून के ना, अभी आप देखें, एक तरफ कहते हैं कि जी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, दूसरी तरफ आप देखो तलाल चौधरी साहब और फैसल तारड़ बोल रहा हूँ, सॉरी, अता तारड़, ठीक है। तो आपकी जो नाम में जो तारड़ है ना, इससे ये तो मुझे, कास्ट है ना, नाम हाँ, में तो नहीं है, कास्ट है। कास्ट है ना, तो इसमें ना अता तारड़ की वजह से मुझे थोड़ी प्रॉब्लम हो हाँ जाती यार, है। हजारों लाखों तारड़ हैं। मंडी भाउद्दीन और हाफजाबाद, ये दरियाए चनाब के किनारे पर दोनों तरफ जो है तारड़ ही हैं। अब कोई भी तारड़ हो सकता है, अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं। हाँ बिल्कुल। तो बात ये है मेरे भाई के, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये कहा कि जी देखें, जो भी
عمران خان کے علاج کے حوالے سے اس سے پہلے بھی جو اقدامات تھے وہ بھی ہم نے اٹھایا، اس کے بعد بھی ہم اٹھائیں گے۔ دوسری جانب وہ سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کرتے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب آ کے کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ ہمیں تسلیم ہے، دوسری طرف وہ وہاں پر ریفرنس داری وہ کیا کہتے ہیں نظر ثانی اپیل دائر کرتے ہیں، وہ یہ بتاتے یہ ہیں کس کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں؟ یہ اپنے آپ کو یہ خود گھبرائے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ جب یہ گھبرائے ہوئے ہیں، خوش کسی کو نہیں کر رہے، یہ گھبرائے باوجود گھبرائے ہوئے ہیں۔ مجھے ہاں میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ باؤجی اس وقت باؤجی کی جو بنی ہوئی ہے، میں وہ الفاظ آپ کے سامنے استعمال نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے؟ باؤجی کی جو حالت بنی ہوئی ہے، باؤجی میں نے سنا ہے بڑے غصے میں آ گئے، انہوں نے کہا یہ کیسے ہو گیا، یہ کس طرح یہ ممکن ہوا؟ کسانوں بلا کے ہاں باوجود کہتے ہوں گے کہ اے کی ہو گیا ہے۔ ہاں، اور اس کو پتہ ہے اس چیز کا کہ جب عمران خان واپس آئے گا، ٹھیک ہے، تو پھر اس کی تو ظاہر سی بات ہے عوامی سطح پر تو لوگ ان کے ساتھ ہے ہی نہیں، بہت ہی کم تعداد میں آپ بول رہے ہیں، ٹھیک ہے، 17 سیٹیں جیتی ہوئی جماعت ہے، تو ان کو پتہ ہے کہ پھر ساری چیزیں صورتحال خراب ہو جائے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ صرف شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں عمران خان کو شفٹ کرنے کا سپریم کورٹ نے حکم دیا، اس کے بعد آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں، ہر جگہ آپ جائے یہی بات ہو رہی ہوتی ہے۔ جب آپ سوچیں کہ اس کی رہائی ہوگی تو پھر کیا سما ہوگا، کیا وہ مناظر ہوں گے، ٹھیک ہے، تو یہ ایک جھلک ہے صرف۔ اسلام آباد میں ابھی ایک اہم ملاقات بھی ہو رہی ہے، جی بالکل، ملاقات ہو رہی ہے جناب ممنون خان۔ بلاول بھٹو اور محمود اچکزئی صاحب ہیں، اس کے ساتھ ساتھ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، اور باقی اور بھی لوگ موجود ہیں۔ اس میں مطلب یہ کہ اس کا یہ بھی مطلب ہے نا کوہستانی صاحب، پیپلز پارٹی خان کی اسپتال منتقلی کی مخالفت نہیں کر رہی۔ نہیں، انہوں نے نہیں کیا ہے، وہ میرے خیال میں پیپل پارٹی کا، آپ ٹھیک ہے بہت ساری چیزوں میں ان کے ساتھ اختلاف بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح کے معاملے میں پیپل چھوٹا پارٹی پان نہیں دکھاتے، نہیں دکھاتے، نیچ پان نہیں دکھاتے۔ کبھی بھی انہوں نے ایسا نہیں کیا، کبھی بھی، ٹھیک ہے۔ اس چیز میں اوورآل جہاں تک میرے پاس جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق اسٹیبلشمنٹ کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، مسئلہ ایک جگہ سے ہے اور وہ ہے مسلم لیگ نون کو، اور اس تمام تر چیز کے اوپر مسلم لیگ نون ہی کھیل رہی ہے اس وقت۔ بھائی کھیلنا کیا ہے ان کو، یہ نا تمہیں کھو کر تو میرے پاس رہا کچھ بھی نہیں، وہ ہے نا تمہیں کھو کر تو اب ان کے پاس ہے کیا؟ یہ 17 سیٹیں بھی جو تھی نا وہ جنمن کوئی اپنی نہیں تھی۔ اچھا میں آپ کو ایک اور بندے کا نا، اب عابد شیر علی صاحب ہے، ہاں، وہ کیا بتاتے ہیں، پہلے تو شادی کی مبارکباد دینا، جی دوسری شادی والی کی وفات ہوتی گئی، چلے ان کی اپنی مرضی 4 بھی کر لیں، ہاں۔ لیکن جیسے ہی وفات دوسری شادی کھڑکا لے رات کو۔ انہوں نے کل ایک ٹویٹ کیا، پھر لوگوں نے جو ہے نا ان کی وہ کر دی، میں آپ کو کیا بہصورت انہوں نے یہاں پر ایک سٹیٹمنٹ ابھی انہوں نے دیا ہے، وہ کہتے ہیں عمران خان کو عدالتوں نے سزا دی ہے، سپریم کورٹ کی ہدایت پر مسلم لیگ نون نے نہیں، ٹھیک ہے، جیل حکام نے عمل کرنا ہے، بانی پی ٹی آئی سے متعلق عدالت عظمیٰ نے فیصلہ کرنا ہے، اس میں حکومت رکاوٹ نہیں ڈالے گی۔ اچھا یہ دیکھیں، اب اس میں بدنیتی صاف جھلک رہی ہے، جناب کیا بول رہے ہیں، سپریم کورٹ کی ہدایت نے مسلم لیگ نون نے نہیں، تو جب اسی سپریم کورٹ آپ پاکستان یہ ہدایت دے رہی ہے کہ ان کو شفا انٹرنیشنل ہسپتال منتقل کریں، تو پھر آپ کو کیوں مسئلہ ہو رہا ہے؟ سوال تو یہ ہے نا، وہی سپریم کورٹ آپ پاکستان جس میں آپ نے اپنی جو ہے وہ 27ویں اور 26ویں ترمیم جو ہے وہ منظور کروایا، آپ لوگوں نے ہی ووٹ دیا، اور وہی ججز جو ہے وہ یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کی طبیعت ناساز ہے، ان کو ہسپتال منتقل کیا جائے، تو پھر آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ کیوں آپ پھر نظر ثانی کی اپیل دائر کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اور پھر یہ کیا کہتا ہے، عمران خان سے متعلق عدالت عظمیٰ نے فیصلہ کرنا، اس میں حکومت رکاوٹ نہیں ڈالے گی، تو پھر کیوں نظر ثانی اپیل وہاں پر انہوں نے پیش کیا؟ اور اس کے بعد بھی کیا کر رہا ہے کہ جیل حکام نے اس کے اوپر عمل کروانا ہے۔ جیل حکام کس کے انڈر آتا ہے؟ مجھے یہ بات بتائے، جیل حکام کس کے انڈر؟ تو جیل حکام اگر مریم نواز جیل حکام کو بولیں کہ آپ نہ کریں، وہ کر سکتے ہیں؟ نہیں، اچھا چھوڑ دیں، اصل میں معاملہ کیا ہے کہ وی لوگ زیادہ لمبا تو نہیں ہو گیا؟ دوسری جو اچھا وی لوگ لمبا ہو رہا ہے، میں آخری بات کو صاحب اگلے وی لوگ میں ذرا تفصیل سے ڈسکس کر لیں گے۔ بات پتہ ہے، پڑھ لینا ساتھ میں جو تحریک انصاف ہاں جاتا چھوڑ دیں وہ رد عمل دے رہے ہیں، یہ اور باتیں ہیں، میں ذرا سادہ سا بندہ ہوں، ون لائنر آپ کو بتا دیتا ہوں، نون لیگ پی ٹی آئی کا یا عمران خان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی، وہ ہسپتال منتقلی سے نہیں روک سکتی، وہ روڑے کیوں اٹکا رہے ہیں؟ صرف اس لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ تاثر دیا جائے کہ عمران خان کسی ڈیل کے نتیجے میں آ رہے ہیں، اور ہم عمران خان کو نواز شریف کے ساتھ ریلیٹ کریں، اور عمران خان کا ہم سیاسی قد چھوٹا کرنے کی کوشش کریں نا، پی ٹی آئی کو او ہو لیٹ گئے، او ہو ڈیل کر لی، او ہو عمران خان یہ تھا ڈٹا ہوا۔ بھائی آپ یہ جتنا بھی کر لینا، آپ عمران خان کا اب قد چھوٹا نہیں کر سکتے۔
10 हो ही नहीं दफा सकता 10 फैसल दफा तारड़ वो साहब। डीले खड़का के वो ऐलान भी करे कि हजरात एक जरूरी ऐलान सुनिए कि मेरी आर्मी चीफ के साथ डील हो गई है, लेकिन लोग फिर भी आपको उड़ा के रख देंगे जब इलेक्शन हुआ। बहुत शुक्रिया। एक मिनट में कंक्लूड करना चाहता हूँ। कल से एक बहस चल रही है फैसल तारड़ साहब, ठीक है, और वो बहस ये चल रही है कि मतलब कल उन्होंने बात भी की आके, ठीक है, कि जैसे एहसन इकबाल साहब ने ये बात की कि तमाम कैदियों को भी मतलब फिर शिफा इलाज करवाने की सहूलत मिलेगी, जैसे इमरान खान साहब कर रहे हैं। हर कैदी आके सुप्रीम कोर्ट में फिर इस तरह एक पिटिशन डालेगा, दरख्वास्त डालेगा, और उसके मुताबिक फिर उनको भी होगी, ठीक है। तो इसका सीधा सा जवाब मेरे एक भाई ने यहाँ पर लिखा है, जो मैं पढ़ के बताना चाहता हूँ, ठीक है। आम कैदियों और सियासी कैदियों में फ़र्क होता है। इमरान खान एक सियासी कैदी है, जिस तरह माजी में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज और साद रफ़ीक सियासी कैदी रहे हैं। इसी तरह इमरान खान, यास्मीन राशिद, शाह महमूद कुरैशी, उमर सरफराज चीमा और एजाज चौधरी भी सियासी कैदी है। कत्ल, फ्रॉड और दीगर जराइम में मुलविस आम कैदियों और सियासी कैदियों के हुकूक और हालात को एक ही पैमाने से नहीं देखा जा सकता, ठीक है। दुनिया के महज़िब या जमहूरी माशरों में भी सियासी कैदियों और आम जराइम में मुलविस अफराद के मामलात को यकसा तनाज़ुर में नहीं देखा जाता। सियासी कैदियों और आम जराइम में मुलविस अफराद के दरमियान फ़र्क रखा जाता है, लिहाजा सियासी कैदियों को आम कैदियों के साथ मुवाजना करना दुरुस्त नहीं है। तो इस बंदे ने जो है ना जो तहरीर लिखी है, इसमें ये जो बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है, वो उसको वाड़ के रख दिया तो है। भाई वो लंदन तो नहीं जा रहा ना, वो फिर भी लंदन तो नहीं जा रहा ना, वो जहाज पे तो नहीं बैठ के जा रहा ना, प्राइवेट अस्पताल तो दूर की बात। ये जो कहते हैं ना बयानिया क्या है, एक ही नुकता है, देखो जी फिर सारे कैदियों को प्राइवेट। ओ भाई आप तो जाती उमरा को आपने अस्पताल डिक्लेयर कर एक दिया और था। खबर आ गई जी, अब व्लॉग लंबा हो रहा है तो अब क्या कर सकते हैं जी। ये खबर यह है स्पीकर कौमी असम्बली के साथ मुलाकात हो रही है, अगले वीलॉग में तफसील से डिस्कस कर लेंगे। हाँ, असद और कैसर साहब की स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकात हो रही है, नून लीग से मुलाकात हो रही है, समझाने की यही कोशिश करें कि बंदे के पुत्र बने, जरा ग्रेस का मुजाहरा करें। फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।